बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप? अल्लाह करे जहाँ रहें खुश खुरम रहें और शाद आबाद रहें। और वही हुआ जिसका डर था कि इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को आज साइफर केस में 10-10 साल की कैद बामशक्कत हो गई है। लेकिन इसके पीछे बहुत से सवालात हैं जो हम आपके सामने रखना चाहते हैं। एक तो ये कि सज़ा में इतनी जल्दी क्या थी? ये कहा यह जा रहा है कि कल के दिन जो गुजरा है साइफर केस की समाअत के हवाले से, उसमें 18 गवाहों पर जरा की गई। हाई प्रोफाइल केस है। इसमें इतने गवाहों पर इतनी जल्दी जरा करने की और फैसला सुनाने की क्या ज़रूरत थी? दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये सज़ा ज़्यादा है या कम है? अलीमा खान साहिबा का कहना था कि इमरान खान साहब को सज़ाए मौत देने की तैयारी की जा रही है, तो फिर ये 10 साल की सज़ा क्यों हुई? उसके बाद क्या ये फैसला इमरान खान साहब की जमात या उनके वकला चैलेंज करेंगे? तो कब तक चैलेंज कर सकते हैं? इस पर भी बात होगी। और ये कि क्या गवाहों की जरह के हवाले से जो अदालत ने उन्हीं वकला को मुकर्रर कर दिया जो हुकूमत की तरफ से पेश हो रहे थे, क्या ये निज़ाम आदल पर सवालिया निशान नहीं है? और क्या इस फैसले के ज़रिए से इमरान खान साहब को बचाने की कोशिश नहीं की जा रही? इन सब पर हम बात करते हैं। तो सबसे पहले अगर शुरू किया जाए तो यानी सज़ा देने में इतनी जल्दी क्या थी और अभी ये फैसला करने की ज़रूरत क्या थी कि आपको एक दिन में 18 गवाहों पर आपने जरा की और बहुत जल्दी जल्दी। शायद उस्मानी साहब का ये कहना है, एक जस्टिस हैं, कि इतनी जल्दी नहीं की गई, बहुत से मामलात को देखा गया है। अलबत्ता जो वकला मुकर्रर किए गए, हुकूमती वकला को ही जरा की इजाज़त दी गई और उनसे जरा करने की जरा की उन्होंने, तो ये एक दुरुस्त अमल नहीं है। तो ये कहा यह जाता है कि जिस तरह गुज़श्ता इलेक्शन में नवाज शरीफ साहब और मरीम नवाज को इलेक्शन से कुछ दिन कबल सज़ा दी गई थी, इसी तरह इमरान खान साहब को भी इलेक्शन से कुछ रोज़ कबल सज़ा दी गई और उसी तारीख को दोहराया गया है। लेकिन ये भी कहा जाता है कि चूंकि इमरान खान साहब पहले से सजा याफ्ता हैं, वो इलेक्शन नहीं लड़ सकते, जबकि शाह महमूद कुरैशी साहब इलेक्शन लड़ सकते थे। सिंध से गालिबन वो इलेक्शन लड़ भी रहे थे। सो जब उनको भी सजा हो गई तो वो भी इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगे। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान साहब के लिए स्पेशली साइफर केस था। शाह महमूद कुरैशी तो इसका हदफ नहीं थे असल में। लेकिन ये कहा गया है कि बहुत से लोग अभी भी ये तवक्को लगाए बैठे थे कि कहीं ना कहीं इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे। सो ऐसी सोच के साथ अगर वो इलेक्शन में जाते हैं तो कहीं वो उन लोगों को वोट न दे दें जो आज़ाद हैसियत में इमरान खान साहब के वफादार होने का ऐलान कर रहे थे। सो ये बात रासख करने के लिए कि अब इमरान खान साहब बाहर नहीं आएंगे, आपने आइंदा 5 साल अपने काम करवाने हैं, तो सोच समझ कर वोट इस्तेमाल करें। ऐसे लोगों को वोट दें जो आपके आइंदा 5 साल काम आ सकें। इनको वोट देकर अपना वोट ज़ाया न करें। सो ये भी कहा जा सकता है, एहतमाल है कि इमरान खान साहब के हवाले से ये बात लोगों के जहन में रासख करने के लिए ये सज़ा दी गई है। अलबत्ता ये कहा जाता है कि आलिमा खान साहिबा का ये कहना था कि इमरान खान साहब को सज़ाए मौत देने की बात हो रही है, देने की कोशिश की जा रही है, तो फिर ये सज़ा कम क्यों हुई? यहाँ ये बात याद रखने की है कि मरियम नवाज शरीफ और नवाज शरीफ साहब को जब सज़ा दी गई थी, उस वक्त भी ऐसे टेक्निकल गलतियां छोड़ी जाती थीं, ऐसे मामलात छोड़े जाते हैं। ये सिस्टम कभी भी इन लोगों को ऐसी सज़ा नहीं देगा कि जिससे इनकी सियासी कैरियर बिल्कुल तबाह बर्बाद हो जाए, या कमा हक़्क़ो हू, जो इनकी सज़ा मिलनी चाहिए वो सज़ा दी जाए। ये सिस्टम हमेशा इनके लिए अगर एक दरवाज़ा बंद करता है तो कई दरवाजे उसने इनके लिए खोले होते हैं। सो इमरान खान साहब के लिए कहा यह जा रहा था कि साइफर केस में जो कि इमरान खान साहब की हल्फ की खिलाफ वर्जी है, जिसकी वजह से मुल्कों के दरमियान मामलात में कशीदगी पैदा आई, पाकिस्तान को बहुत सी खारजी मामलात में मसाइल का सामना करना पड़ा। और साइफर इमरान खान साहब के पास आया था। खुद इमरान खान साहब का भी एतराफ़ है कि वो साइफर की कापी गुम हो गई थी, वो अभी तक नहीं मिल सकी। इन सब के बावजूद सज़ा कम देना इस बात की अक्कासी करता है कि ये सिस्टम जो आज इमरान खान साहब को एक लिहाज से ज़ेर ज़मीन गाड़ने की कोशिश कर रहा है, बज़ाहिर यही नज़र आ रहा है, लेकिन वो इमरान खान साहब के लिए एक दरवाज़ा ऐसा खुला रखेगा जिस तरह नवाज शरीफ और मरीम नवाज के लिए खुला रखा गया और 5 साल के बाद वो फिर साफ सुथरे होकर सियासत में आ गए। इसी तरह इमरान खान साहब के लिए भी एक दरवाज़ा खुले रखने की कोशिश की जा रही है। अलबत्ता ये कहा जाता है कि चूंकि 10 साल की सज़ा हुई है, इमरान खान साहब
کے بارے میں جب ان کا یہ تفصیلی فیصلہ آ جائے گا، پی ٹی آئی یہ فیصلہ چیلنج کر سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے کل بھی چیلنج کر دے، لیکن یہ چیلنج اسی صورت میں ہوگا جب ان کو تفصیلی کاپی مہیا کی جائے گی۔ یہ تفصیلی کاپی 1 مہینے کے اندر جج صاحب ان کو دے سکتے ہیں، وہ ہفتہ لگائیں، 10 دن لگائیں، بہرحال 1 مہینے کے اندر اندر وہ کاپی فراہم کریں گے ان کو۔ اس کے بعد یہ اس کو چیلنج کر سکتے ہیں، اور لگتا یہی ہے کہ الیکشن سے قبل یہ چیلنج نہیں ہوگا، اور ہو سکتا ہے کہ ان کو اس وقت تک فیصلے کی کاپی نہ ملے، جس کی وجہ سے ظاہر اس کو چیلنج نہیں کر سکیں گے۔ لیکن یہ بھی کہا جاتا ہے کہ 7 سال سے کم یا 7 سال یا اس سے کم کی سزا ہو تو پھر تو جلدی ضمانت ہو جاتی ہے، لیکن 10 سال یا اس سے زائد کی سزا میں جلدی ضمانت نہیں ہو سکتی۔ اس لیے اگر وہ چیلنج بھی کرتے ہیں، چونکہ سزا 10 سال کی ہے، تو یہ فی الفور ضمانت نظر نہیں آ رہی ہے۔ البتہ یہ کہا گیا کہ گواہوں کی جرح کے حوالے سے جو حکومتی وکلاء کو مقرر کیا گیا، یہ جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ عمران خان صاحب کے لیے ایک دروازہ کھلا رکھنے کی کوشش ہے، وہیں پر چونکہ عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی ہمیشہ ہر کیس میں تاخیری حربے استعمال کرتے ہیں، اور تاخیری حربوں میں انہوں نے توشہ خانہ کیس میں بھی اسی طرح کیا۔ ان کے جج تھے، وکیل تھے استاد خواجہ حارث صاحب، وہ جب کیس قریب لگنے لگا، اپنے اینڈ پوائنٹ کی طرف جا رہا تھا، تو خواجہ حارث صاحب عدالت میں پیش نہیں ہو رہے تھے۔ اسی طرح فارن فنڈنگ کیس کو بھی لٹکایا جاتا رہا تاخیری حربوں کے ذریعے سے۔ اسی طرح یہاں پر بھی یہ کہا گیا کہ جی ہمارے وکلاء الیکشن کمپین میں مصروف ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ آپ ایک ہائی پروفائل کیس کو ڈیل کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ آپ اس کو چھوڑ کر الیکشن کمپین میں چلے جائیں۔ انہوں نے جب یہ تاخیری حربہ استعمال کیا، عدالت نے بھی جلدی دکھائی۔ اس صورت میں یہ ایک ایسا کمزور پوائنٹ ہے عمران خان صاحب کے لیے کہ کیس کے حوالے سے، کہ جو آگے چل کر عمران خان صاحب کو فائدہ پہنچائے گا۔ اور آخر میں یہ کہا جاتا ہے کہ چونکہ یہ کیس عمران خان صاحب کے حوالے سے جو فیصلہ آیا ہے، اس میں یہ کمزوری موجود ہے، جس طرح کے گواہوں کی جرح کے حوالے سے، تو جس طرح عمران خان صاحب، نواز شریف صاحب کو بھی اور مریم نواز کو بھی سزا ہوئی، وہ الیکشن سے باہر ہو گئے، لیکن 4-5 سال لگنے کے بعد ان کو صاف ستھرا کر دیا گیا ہے، اسی طرح عمران خان صاحب کے لیے یہ کمزوری رکھی گئی ہے، تاکہ کل جب ضرورت پڑے گی تو ان کو بھی کلیئر کر دیا جائے گا۔ یہی کیس اگر 2017-18 میں ہوتا عمران خان صاحب کے حوالے سے، تو کوئی سزا نہیں ہونی تھی اور کسی طرح کی کوئی پوچھ گچھ نہیں ہونی تھی۔ پاکستان ٹیلی ویژن حملہ کیس میں عمران خان صاحب مفرور تھے، ڈکلیئر کیے گئے مفرور، لیکن اس کے باوجود وہ اسلام آباد میں ہوتے تھے، جلسے جلوس کرتے تھے، کسی نے ان کو گرفتار نہیں کیا، کیونکہ یہ سارے کا سارا نظام ان کے حق میں چل رہا تھا۔ اب وہ ٹھنڈی ہوائیں نہیں ہیں، وقتی طور پر دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور لوگوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ نظام عادل بڑے طریقے کے ساتھ حرکت میں ہے، اور ہم کسی صورت میں بھی جرم کرنے والے کو معاف نہیں کریں گے۔ عمران خان صاحب کا بھی دعویٰ ہوا کرتا تھا کہ بڑے لوگوں کو سزا نہیں ہوتی، تو دکھاوے کے لیے یہ صحیح، لیکن بڑے لوگوں کو پھر بھی سزا ہوئی ہے۔ لیکن اس میں یہ کمزوری جان بوجھ کر نظام عادل کی طرف سے رکھی گئی ہے کہ کل جب عمران خان صاحب کی ضرورت پڑے گی اس سسٹم کو، تو اس سزا سے فارغ کر کے ان کو دوبارہ سے اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے انہیں استعمال کیا جائے گا۔ ہماری ویڈیو کیسی رہی؟ اگر آپ کو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔